बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू सुनो टुनाइट विद सादिया अफजाल। रूस में हम मौजूद हैं और रूस से 8वें सदारती इंतखाबात की कवरेज आपके लिए लेकर आ रहे हैं। इस वक्त आज यहाँ पर पोलिंग का तीसरा दिन है, इतवार है आज, 17 तारीख है। 15, 16, 17 ये 3 दिन मुख्तस किए गए थे सदारती इंतखाबात की पोलिंग के लिए। वैसे तो दोनों दिन मौसम बहुत ही सख्त ठंड रही यहाँ, लेकिन आज आप देख रहे हैं कि बर्फ़ पड़ रही है, लेकिन उसके बावजूद आज के दिन भी जो वोटर्स टर्नआउट है वो बहुत ज़बरदस्त है। लोग घरों से बाहर निकल रहे हैं। लोगों का मानना है कि ये उनका फर्ज है इस वक्त जो मुल्क के हालात हैं और जिस तरह से रूस यूक्रेन वॉर के बाद रूस इस चीज़ से बाहर निकला है और दुनिया को एक पैगाम पहुंचाया है, ये अपना फर्ज समझते हुए उसकी अदायगी के लिए लोग घरों से बाहर निकल रहे हैं। तीनों दिन हमने बहुत ज़बरदस्त वोटर्स टर्नआउट देखा है। आप पोलिंग स्टेशन के अंदरूनी मनाजिर जो है वो भी इस प्रोग्राम में देखने को मिल रहे होंगे कि किस तरीके से जोश खरोश से बर्फबारी के बावजूद लोग जो है वो लाइनों में लगे हैं और अपना वोट कास्ट कर रहे हैं। 4 उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला है रूस के 8वें सदर बनने के लिए, और वो हम आप तक पहुंचा भी रहे हैं कि लोगों का क्या इस वक्त व्यू है या सोच क्या है वोट कास्ट करने से पहले। लेकिन आज का प्रोग्राम जो है, ऑब्वियसली आपने तीनों दिन देखा, यहाँ सदारती इंतखाबात के हवाले से रात 8 बजे पोलिंग बंद हो जाएगी और उसके बाद जो है रात गए लेट जो है वो रिजल्ट हमारे सामने आना शुरू होंगे। लेकिन इस प्रोग्राम में आज बहुत ही इंटरेस्टिंग सेगमेंट आपके लिए मैं लेकर आई हूँ, और रूस के दारुल मॉस्को में जो रशियन खवातीन हैं, प्रोफेसर्स हैं और बहुत ज़बरदस्त उर्दू ज़बान बोलती हैं, आज मैं आपकी उनसे मुलाकात करवा रही हूँ। सुनो टुनाइट विद सादिया अफजाल, आप एक्सक्लूसिव देख रहे हैं रशिया से, मॉस्को और दीगर इलाकों से। यहाँ पर जो सदारती इंतखाब चल रहा है उसकी कवरेज हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं। लेकिन साथ ही साथ ये जो सेगमेंट आप अब इस वक्त देखने लगे हैं इस प्रोग्राम में, वो मुझे ज़ाती तौर पे इसलिए पसंद है, एंड आई एम श्योर आपको भी पसंद आएगा, क्योंकि इस वक्त मेरे साथ हमारी बहुत ही मोतबर, बहुत ही ब्रिलियंट रूसी ख़वातीन मौजूद हैं। और इस प्रोग्राम की ख़ास बात यह है कि वो बहुत ज़बरदस्त उर्दू बोलती हैं। सो हमारे वो लोग जो उर्दू से लगाव रखते हैं, उर्दू वैसे तो हमारी कौमी ज़बान है, लेकिन हमने देखा है कि वक्त गुज़रते के साथ साथ बहुत तब्दीली आ गई है। लोगों का शायद उर्दू से उतना शगफ़ नहीं रहा, वो रग़बत नहीं रही जो इस कौमी ज़बान को एक टाइम पर हासिल होती थी। लेकिन यहाँ पर उर्दू ज़बान को पढ़ाने वाले, समझने वाले और बोलने वाले, और ख़ास तौर से ये ख़वातीन। सो आज मेरे प्रोग्राम की जो जान है और शान है वो ये ख़वातीन हैं। मैं पहले तो ज़रा तारुफ़ करवा दूँ। मेरे बाएं जानिब तशरीफ़ रखती हैं डॉक्टर लुदमिला वसीलिएवा। मुझे ज़रूर बताइएगा अगर मैंने नाम आपका गलत लिया, क्योंकि रूसी नाम सही बोलने में मुझे थोड़ा टाइम लगेगा। और आपकी ख़ास बात यह है कि फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ साहब की ट्रांसलेटर रही हैं जब वो यहाँ पर आते थे। सो ऑब्वियसली डॉक्टर साहिबा का उनसे एक ताल्लुक़ था, मुलाकात होती थी। उनके हाथों से लिखे स्क्रिप्ट जो हैं वो उन्होंने फैज़ साहब ने डॉक्टर साहिबा को दिए हैं। सो फैज़ साहब की कुछ नज़में जो हैं, आज कुछ गज़लें, वो भी डॉक्टर साहिबा से हम सुनेंगे। और मेरे साथ यहीं पर बाएं जानिब तशरीफ़ रखती हैं हमारे जो रूस में सफ़ीर हैं, जिनका आपने इंटरव्यू भी देखा है, उनकी अहलियाँ हैं। लेकिन सिर्फ यही तारुफ़ इनका काफ़ी नहीं है। ख़ुद एक बिज़नेस वुमन है ज़ारा अहमद साहिबा। और जब हम तालीम की बात करते हैं, उर्दू की बात करते हैं, मुख्तलिफ़ ज़बानें सीखने की बात करते हैं, सो उसमें भी इनका बहुत बड़ा किरदार है। फाउंडिंग मेंबर फॉर टीच फॉर पाकिस्तान, है मैं करेक्ट? बहुत शुक्रिया आपका भी, आपने हमें ज्वाइन किया है। मेरे दाएं जानिब जो है इरिना मैक्सिमेंको, नाम ठीक लिया? सो फॉर्मर चीफ एडिटर हैं रेडियो मॉस्को की। बहुत शुक्रिया, आपने भी प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है। और मेरी चौथी मेहमान जो हैं उर्दू पढ़ाती हैं, आपको सुन के हैरत होगी, डॉक्टर नटालिया मेलखीना, एसोसिएट प्रोफेसर हैं इंस्टीट्यूट ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस में। बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी, आप चारों का। मेरे ख्याल से डॉक्टर साहब आप ही से आगाज़ करते हैं। उर्दू ही क्यों, कोई और ज़बान क्यों नहीं? बहुत गैर तवक्को सवाल है। मैं आपसे पूछ सकती है क्यों नहीं? क्यों नहीं? मेरे ख्याल में उर्दू एक, ये तो जानी मानी बात है कि एक शीरीन तरीन ज़बान है। तो मेरे ख्याल में उर्दू का मुकाबला फ़ारसी ही कर सकती है। लेकिन गालिब ने कहा था कि उन्होंने उर्दू को ही तरजीह दी एक शेर में। खैर,
तो मैं समझती हूँ कि उर्दू जो है ये इतनी गनी, ना सिर्फ शीरीन, इसकी शीरीनी की बात तो दरकिनार, लेकिन इतनी गनी ज़बान है। वो इसमें मेरे ख्याल में कोई ऐसी बात ही नहीं है जो उर्दू में अदा नहीं की जा सकती है, और ना सिर्फ नसर में बल्कि नज़्म में भी। यानी मेरे ख्याल में कोई ऐसा मौजू ही नहीं है जिस पर कोई शेर ना मिला हो उर्दू में। खैर, तो ये शायरी की ज़बान है, मोहब्बत की ज़बान है। और मैं समझती पोइट्री से, शायरी से पहले ही आपको लगाव था, या ये उर्दू सीखने समझने के बाद उर्दू शायरी की तरफ जाना हुआ? हमारे रूस में तो ज़्यादातर लोग, मतलब बहुत सारे लोग शायरी की शौकीन हैं। हमारे बड़े बड़े, बड़े नहीं, अजीम शुअरा हुआ करते थे, और हम इसी माहौल में पले बढ़े थे, इसलिए हमें दुनिया भर की शायरी से बेशक दिलचस्पी है, हम ताल्लुक़ महसूस करते हैं, लेकिन जो उर्दू की शायरी बात है ये एक अलग बात है। मैं मेरी जो पहली मुलाकात हुई उर्दू शायरी से, बल्कि यूँ मैं कह सकती हूँ 2 अशख़ास हैं जिन्होंने मुझे उर्दू से यूँ मिलाया कि मैं उर्दू की ही हो चुकी हूँ। ये एक तो है मिर्ज़ा गालिब और दूसरे है फैज़ अहमद फैज़। और ये दोनों का ऐसा ताल्लुक़ है कि गालिब के ज़रिए मैं फैज़ साहब से मिली, क्योंकि जब गालिब की 7 सालगिरह की तैयारी हो रही थी यहाँ, मुझ पर एक बहुत मुश्किल काम सुपुर्द किया गया था कि मैं इंतखाब करके दीवान का कुछ तर्जुमा करूं, मतलब किताब तैयार करूं। पहले मैं बहुत खुश हुई, क्योंकि मैं समझती थी कि मैं गालिब के 2-4 अशार में जानती थी, तो मैं समझती थी खैर क्या मैं तो गालिब को समझती हूँ, गालिब को कौन समझ से। लेकिन जब मैं काम पे बैठ गई तो मैंने बिल्कुल तौबा करने वाली थी। मैंने सोचा कि तो मैं इस लायक नहीं हूँ कि मैं ये काम करूँ। लेकिन मेरे एक बुजुर्ग दोस्त, अब वो मरहूम है, मरियम सलगानी फैज़ साहब के बहुत अच्छी दोस्त थी, तो उन्होंने कहा कि भाई अगर तुम नहीं करोगी तो कोई नहीं करेगा, और तुम कर सकती हो इसलिए कि यहाँ फैज़ साहब हैं, मैं तुम्हें फैज़ साहब से मिलाऊंगी और वो तुम्हारी मदद करेंगे, वो गाइड करेंगे किस तरह इंतखाब करना और किस तरह क्या करना। तो पहले तो मैं बहुत घबरा गई थी, क्योंकि कहाँ फैज़ साहब, कहाँ मैं कल की तालिबा थी, तो इसलिए मैं बहुत परेशान थी, बहुत घबराई हुई थी। लेकिन खैर हम यूँ मिले कि क्या बताऊँ, जब मरियम सलगानी ने मुझे मिलाया फैज़ साहब से, तो पहले कहने लगे, तो मैंने कहा आई एम सो हैप्पी। उनका भाई तुम्हें उर्दू आती है ना, तो क्या उर्दू में बात करो। तो फिर इस तरह बात शुरू हो गई और इस तरह जारी रही। वो 2-2.5 महीने मेरे ख्याल में मैं रोज़ उनके हुजूर में हो जाती थी। तो उन्होंने मुझे बहुत कुछ बताया, समझाया, इंतखाब करने में मदद की। जो सबसे मुश्किल अशार जो थे, उन्होंने कहा तुम ये खारिज कर दो, जो आसान अशार है और जो सबसे मुरवजा है उर्दू में, वही लेके वही करो। तो उन्होंने इंतखाब करने में मेरे मदद के। जी, क्योंकि ये ज़्यादा, ये पूरा दीवान नहीं था, मेरे ख्याल में 1/3 का हिस्सा था बस। इंतखाब नहीं, बारे में बताइएगा। ये किताब ये तो एक यूनिक चीज़ है। ये एक तरफ से, मतलब कई तरफ से, हाँ, ये रूसी ज़बान में है। इस किताब पहले ये बात है कि ये पाकिस्तानी एम्बेसी और हमारे साबिक एम्बेसडर शफ़क़त अली ख़ान साहब के पहल कदमी पर ये किताब तैयार हुई है। ये उनका ख़याल था कि ये किताब करें। तो फिर एम्बेसी के लोग जो हैं, उन्होंने बहुत मदद की। उन्होंने पूरी तरह, यानी
मेरा तो काम इतना ही था कि इसकी तारीफ करना और कुछ अशार नए तराजुम करना। तो ये मैं कह सकती हूँ कि ये हमारा एक पहला अदबी मैदान में हमारा रूसी पाकिस्तानी इश्तराक का इकबाल है, ये एक बात है। तो हम बैठे थे और सारा मैंने कहा ये सारा इसको क्या कहते हैं, वो जो ब्यूरोक्रेसी की बात है, कागजात वगैरह, ये तो मैं इससे पूरी तरह मुबर्रा थी। ये सब पाकिस्तानी एम्बेसी ने किया था। जबरदस्त खुशी हुई सुन के कि यहाँ पे। तो फिर मेरा ये काम था, मतलब इस किताब की दूसरी खूबी यह है कि रूसी ज़बान में कोई भी एक भी शेर नहीं है जो रूसी में तर्जुमा किया जा चुका जो इस किताब में शामिल ना हो। यानी जितने सारे बहुत सारी चीज़ें फैज साहब के इसमें हमारे 5-6 मजमुए निकल चुके थे, शाये हो चुके थे। बहुत सारे अशार, बहुत सारी चीज़ें नहीं थी। जब फैज साहब आते थे, वो रेडियो आते थे, वो इरिना को अच्छी तरह याद है, तो वो अशार सुनाते थे जो अभी छपे नहीं थे। तो इस तरह के तो मुझे लिख के देते थे। और जी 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 बिल्कुल इन्हीं से पूछते हैं, इरिना से पूछते हैं कि आपका जो एक्सपीरियंस है वो कैसे शुरू हुआ उर्दू के साथ, ये जो मोहब्बत है ये कैसे शुरू हुई। और ये इन्होंने बड़ा ज़बरदस्त बताया कि जब फैज़ साहब आते थे रेडियो तो वो आपको वो अशार सुना के चले जाते थे जो शायद रिलीज भी नहीं हुए। मेरा ताल्लुक, अगर मैं अपने बारे में कुछ बता दूं, अगर मैं कुछ अपने बारे में बता दूं तो उर्दू से मेरी सारी ज़िंदगी का ताल्लुक है, उर्दू और रेडियो। यूनिवर्सिटी के बाद मैंने फ़ौरन, मतलब यूनिवर्सिटी से फारिग होने से पहले मैंने उर्दू सेक्शन में, मॉस्को रेडियो के उर्दू सेक्शन में काम करने लगी। अच्छा। फिर मैं प्रैक्टिस के लिए गई तकरीबन 1 साल के लिए, और फिर वापस आ गई, और इसके बाद सारी ज़िंदगी वाबस्ता है। लेकिन मुझे कई बार, जैसे कि हम सब लोगों को इंटरव्यू देना पड़ा था उर्दू में, तो एक बार नहीं, कई बार मुझसे पूछा गया, लेकिन एक बार पूछा गया, इरिना आपने क्यों उर्दू को मुंतखब किया? तो सोच के मैंने कहा खुदा ने चाहा। और इस अखबार ने इस नाम के साथ, उन्वान के साथ मजमून शाये किया। इरिना ने कहा खुदा ने चाहा। मुझे बहुत पसंद। इरिना ने कहा खुदा ने चाहा। इरिना ने कहा ये खुदा ने चाहा। सच, शायद ये हुस्न इत्तेफाक था, लेकिन मैं बहुत खुश हूँ कि मेरी सारी ज़िंदगी इस सबसे खूबसूरत, शरीन, प्यारी ज़बान से वाबस्ता है। और रेडियो ये मेरी ज़िंदगी का एक जुज़ है। कभी बहुत पुराने ज़माने में लुदमिला ने भी रेडियो में काम किया था। कुछ अरसे के लिए नाताली भी हमारे साथ ताउन करती थी। और मैं समझती हूँ कि रेडियो, शायद आप भी राज़ी होंगे, ये लोगों के दिलों तक पहुँचने का सबसे सीधा, बिल्कुल, और सबसे तेज और सबसे मुख्तसर रास्ता है। टीवी से भी ज्यादा, टीवी से भी बहुत ज्यादा। लेकिन यहाँ पे ज्यादा पसंद है, लेकिन क्योंकि आप तस्वीर को देख सकते हैं, मैं तो हमेशा टीवी को देखती हूँ। अच्छा, यहाँ पे लोगों का ज्यादा लगाव टीवी से है या रेडियो से? शायद वो टीवी तो आई थिंक यूनिवर्सल है, हर जगह पे लोग मीडियम शिफ्ट हो रहा है। लेकिन कभी ऐसा जमाना आ जाता है, खुदा करे कि वो कभी ना आ जाए, जब टीवी भी काम नहीं करता, सिर्फ रेडियो रह जाता। जब चेचनिया में जंग हो रही थी तो हमारे रेडियो में चेचनिया से आए हुए जर्नलिस्ट, सहाफ़ी भी काम करते थे। और हमारे एक प्रोग्राम था, इट वाज कॉल्ड चेचनिया स्वाबोदनाया, फ्री चेचनिया, वो मॉस्को से नशर किया जाता था। 1965 के हमने जंग की बहुत किस्से कहानियां सुन रखे हैं। पाकिस्तान और भारत की जो जंग थी, जी जी, मैडम नूर जहां जो हैं, जी, वो रातों रात कहते हैं कि जी उनके लिए वो नगमे लिखे जाते थे, रेडियो आती थी, रिकॉर्ड करवाती थी और रेडियो पे वो चला करते थे।
اور اس طریقے سے وہ سولجرز کا بھی اور جو عام لوگ تھے پاکستانی ان کا جوش بڑھتا تھا, لوگ ان کو سپورٹ کرنے آتے تھے, سو مچ سو کہ یہاں تک تھا کہ خواتین جو ہے وہ اپنی جولری اپنے زیور وہ دے کر وہاں چلی گئیں. اتنا جذبہ تھا اس ٹائم پہ, اور ان نغموں کی وجہ سے. میڈیم کیا تھا اگین کہنے کا مقصد, ریڈیو کے تھرو یہ چیزیں جو ہیں وہ عوام تک پہنچ رہی تھیں. I agree with you 100%. زبردست. سو ریڈیو کی امپورٹنس ہم نے اسٹیبلش کر لی. جی ڈاکٹر نتالیہ, آپ اردو پڑھا رہی ہیں, ظاہر ہے آپ کو بھی شوق ہوگا اردو سیکھنے کا اور پھر آگے پڑھانے کا, لیکن یہاں پر واقعی لوگ اردو سیکھنا چاہتے ہیں, پڑھنا چاہتے ہیں؟ آپ کی کلاس میں کس طرح کا ماحول ہوتا ہے, اسٹوڈنٹس کی کیا ہے تعداد, کیا ہے؟ جی, اردو زبان سے میرا تعلق جو ہے وہ کافی اچانک ہوا. اچھا, جیسے کہ رینا صاحبہ نے کہا خدا نے چاہا, خدا نے چاہا, کیونکہ جی ان کے خط میں بالکل ٹھیک. اور میں نے جس انسٹیٹیوٹ میں آپ پڑھا اردو زبان پڑھا رہی ہوں, تو میں نے اس انسٹیٹیوٹ خود بھی یہی پڑھا آپ نے؟ جی ختم کیا اور اردو زبان وہاں سیکھتی تھی. اور پھر جو اس وقت ہمارے جو ہمارا شعبہ کا نام ہے انڈین ایرانین اینڈ افریقن لینگویجز ڈپارٹمنٹ, تو اس وقت کے اس شعبہ کے ڈائریکٹر انہوں نے تجویز پیش کی کہ میں انسٹیٹیوٹ میں اردو زبان پڑھاؤں, کیونکہ ہمارا انسٹیٹیوٹ جو ہے وہ سب سے پہلے ہمارا فیکلٹی انٹرنیشنل ریلیشنز فیکلٹی جو ہے وہ اس کا بنیادی مقصد ہمارے وزارت خارجہ کے لیے سفارتکار تیار کیا جائے. اور میں جیسے کہ لدمیلا صاحبہ نے اور رینا صاحبہ نے کہا, تو میں میری ساری پیشہ ورانہ اور میری ذاتی زندگی وہ اردو زبان سے متعلق ہے, اور میں اس سے بے حد خوش ہوں, کیونکہ اردو یہ میرا پیشہ ہے, اور جو اردو سے متعلق ہے میں اس سے بہت ملوث ہوں. اور پاکستان میں کئی بار گئی اور 2 سال کے دوران وہاں کام کرتی تھی سفارت خانے میں, اور میرے بہت دوست وہاں سے ہیں. اور ہمارے انسٹیٹیوٹ میں جہاں تک پڑھانے اردو زبان کے پڑھانے کا تعلق ہے, تو 10 یا 5 سال میں دیکھ رہی ہوں کہ بہت طالب علم ہمارے انسٹیٹیوٹ میں داخل ہوتے ہیں اور وہ خود اردو زبان کا نام مینشن کرتے ہیں اور اردو زبان سیکھنے کا انتخاب کرتے ہیں. اور میں اس سے بہت خوش ہوں, کیونکہ میں سوچتی ہوں کہ یہ تو مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے بارے میں جب وہ اسکول کے بچے ہیں وہ پاکستان کے بارے میں کچھ سنتے ہیں ریڈیو ٹی وی پر, کچھ جانتے ہیں, اور وہ پیشہ ورانہ زندگی پاکستان سے اور اردو زبان سے ضرور وہ متعلقہ کرنا چاہتے ہیں. میں اس سے بہت خوش ہوں. اور جو میرے 20 سال کے دوران جو شاگرد میرے تھے, کوئی سفارتکار بن گئے اور وہ پاکستان میں کام کرتے تھے یا کام کر رہے ہیں, کوئی نہیں, لیکن وہ جب مجھے فون کرتے ہیں کبھی کبھی تو وہ کہتے ہیں کہ اردو زبان سے ان کی زندگی ہمیشہ کے لیے متعلق ہے. اور کبھی نہیں ایسا ہوا کہ میرے جو طالب علم تھے اور جو وہ شاگرد تھے کہ ان کو افسوس آیا کہ ان کو اردو زبان سیکھنے کا کوئی ریگریٹ نہیں ہے. جی, کیونکہ یہ تو میں سوچتی ہوں کہ اردو یہ نہ صرف پاکستان کی قومی زبان ہے, پاکستان کی علامت ہے, پاکستان کی شناخت ہے. اور میں بہت خوش ہوں کہ میری زندگی اس زبان سے متعلق ہے اور انشاءاللہ رہے گی. مجھے بڑی خوشی بھی ہو رہی ہے زارا, یہی سوال آپ کی طرف لاتی ہوں کہ ایک تو جی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی میں کچھ کہنا چاہتی ہوں. جی ضرور فرمائیے. نہایت منکسر مزاج شخصیت کے مالک انہوں نے ایک بہت بڑی بات اپنی نہیں بتائی نہیں, آپ بتائیے. میں بتاؤں گی. وہ نہ صرف پڑھاتی ہیں بلکہ وہ ایک میں کہہ سکتی ہوں یہ بہت قابل بہت لائق عالم بھی ہیں. اچھا. اور انہوں نے جو اردو زبان کے
टेक्स्ट बुक लिखी, अगर मेरे जमाने में उनकी टेक्स्ट बुक होती तो मैं बहुत जल्दी और बहुत बेहतर तौर पर उर्दू सीख ली थी, क्योंकि इनसे बेहतर टेक्स्ट बुक मतलब उर्दू की टेक्स्ट बुक मैंने देखी नहीं। और मुझे बहुत अफसोस है कि कम लोग जानते हैं, लेकिन क्योंकि खुद नहीं बताती है ना, तो फिर आप जैसे लोगों को बताना पड़ता है। मैंने कहा था कि निहायत मुनक़सिम मिजाज है, लेकिन काश आप इनकी ये टेक्स्ट बुक देखती। चले मैं जरूर देखूंगी, जिस तरह लिखी हुई है तो बहुत बढ़िया। ये मुझे ना जहाँ पे बहुत अच्छी खुशगवार हैरत भी हो रही है, एक तो उर्दू सुन के देख के जो दिलचस्पी है, उसको आगे बढ़ाने का जो शौक है, वहाँ पे ना कहीं थोड़ा सा अफसोस भी हो रहा है। अफसोस इन पर नहीं, अफसोस हम पर हो रहा है। हमारी जो यंगर जनरेशन है पाकिस्तान में, हम देखते हैं वो उर्दू से दूर भाग रही है। लोग उर्दू को सीखना चाह रहे हैं और हमारे लोग जो है वो अंग्रेजी की तरफ ज्यादा हैं। वो जो उर्दू मीडियम और अंग्रेजी मीडियम पाकिस्तान में बहुत ज्यादा एक फर्क भी आ गया है। इसकी क्या वजह है? हम क्यों छोड़ते जा रहे हैं अपनी जबान को? ये एक बड़ा आपने इंटरेस्टिंग सवाल पूछा है। वो इसलिए पूछा है क्योंकि मेरे जो एक्सपीरियंस है उसमें ये है कि जो हमारी बाइफर्केशन हो गई है एजुकेशन सिस्टम में, जहाँ पर एक आपके पास प्राइवेट स्कूल सिस्टम आ गया है और एक सरकारी स्कूल का सिस्टम है। तो जो प्राइवेट स्कूल सिस्टम्स हैं उसमें लोग अपना तुरा इम्तियाज समझते हैं कि जी हमारे स्कूल से जो बच्चे निकलते हैं वो अंग्रेजी में बहुत अच्छे हैं। वो ये भूल जाते हैं कि जो आपकी मादरी ज़बान है, जो आपको लिंक करती है वापस अपने देश के साथ, वो उतनी ही इम्पोर्टेंट है जितनी कि आपकी उर्दू, जितनी कि अंग्रेजी इम्पोर्टेंट है। मैं खुद एक पब्लिक स्कूल की ग्रेजुएट हूँ। मुझे इसमें बड़ा फख्र महसूस होता है कि मैं कहती हूँ कि जी मैं सरकार के स्कूल में पढ़ी हूँ, और कोई उसमें मुझे कभी कबाहत महसूस नहीं हुई कहने की कि जी मैं किसी प्राइवेट स्कूल। लेकिन अब वो क्वालिटी ऑफ, लेकिन अब वो नहीं है। और उसी के वही जो फीलिंग है कि वो जो सरकार के स्कूलों में इतना हाई स्टैंडर्ड होता था, वो अब नहीं मौजूद। वो बड़ा दिल को लगता है, क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारे मुल्क के जितने बच्चे हैं, और हमारी माशाल्लाह से पॉपुलेशन जो है वो 250 मिलियन के लगभग है, कि वो ज़्यादातर बच्चे जो हैं उनको वो स्टैंडर्ड मिले उस एजुकेशन का जो कि वो डिज़र्व करते हैं। बिल्कुल। क्योंकि हर कोई तो प्राइवेट स्कूल नहीं जा सकता। तो उस पर्सपेक्टिव से मुझे लगता है कि सिर्फ इसमें हुकूमत की जिम्मेवारी नहीं है, हम सब की, हम सब पाकिस्तानियों की जिम्मेवारी है कि हम उसको जो है उसको बढ़ाएं, उसको प्रमोट करें, कि हम पब्लिक एजुकेशन जो है वो इम्प्रूव करें, और उसमें हम सब रोल प्ले कर सकते हैं किसी ना किसी तरह से। और उर्दू के ऊपर फोकस करना एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है। और जहाँ पे हम बात करते हैं ना कि बच्चों का शायद लगाव नहीं है, वालिदैन की भी गलती है कि अगर बच्चा जो है एग्जाम में अंग्रेजी में अच्छे ग्रेड्स नहीं लाएगा तो उसको डांट पड़ेगी। उर्दू में भले ना ले, खैर है, लेकिन इंग्लिश में आने चाहिए ग्रेड्स, इंग्लिश बोलनी आनी चाहिए। सो उर्दू बोलने ही नहीं देते हैं बच्चों को हम। और मुझे लगता है कि थोड़ा सा जो बच्चों का जो इंटरेस्ट है वो इसलिए भी शायद कम हो गया है कि उर्दू के अंदर हमने उस तरह की पेशरफ्त नहीं की जैसे कि अंग्रेजी में हुई। सो पेशरफ्त से मेरा मुराद ये है कि बच्चों के लिए जिस उम्र में वो इंटरेस्ट पैदा करते हैं कि हम उर्दू की किताबें पढ़ें, तो वो किताबें वही हैं जो पुरानी। अब छोटे बच्चे को आप गालिब तो नहीं पढ़ा सकते, वो बड़ों को नहीं समझ आते गालिब साहब तो बच्चों को जिस किस्म की कहानियों से शुरू कराने की जरूरत है वो वही पुरानी देवमाला की कहानियां हैं, जो कि अब के जमाने में बच्चों को उनसे कोई उन्स नहीं है, कोई लगाव नहीं है। कोकाफ की परियां और देवमाला की कहानियां अब वो हमारे जमाने तक तो ठीक थी। और हमने तो एक जमाने में एक पाकिस्तान में निकला करते थे, हम बहुत पढ़ते थे, बड़े शौक से पढ़ते थे, क्योंकि वो इक्विवेलेंट थे। एक सीरीज होती थी अंग्रेज़ों की, नैन्सी ड्रू और हार्डी बॉयज़ के नाम से अंग्रेजी में एक सीरीज निकलती थी। और उसी तरह की पाकिस्तान में एक जरीदा छपता था, उसका नाम था इमरान डाइजेस्ट। और वो उसमें ये स्पाई स्टोरीज निकलती थी और वो एडवेंचर स्टोरीज होती थी, और हम वो पढ़ा करते थे और बड़े खुश थे कि हम ये पढ़ते हैं, कि हमें ये है।
اب وہ اس طرح کی کوئی کتاب ہی نہیں ہے. میں ہماری اپنی بیٹی ہے, اس کے لیے ہم ڈھونڈتے ہیں کتابیں, پڑھنے ہمیں مشکل ہوتی ہے کہ ہم اس کو کیا دیں کہ وہ تھوڑا سا اس کو اردو پڑھنے کا, اردو کی کہانیاں پڑھنے کا, کیونکہ فیض تک پہنچنے کے لیے بچوں کو آپ کو تھوڑا تھوڑا کر کے اوپر لے جانا پڑتا ہے. اب وہ کس طرح ان کو اس سے انس کرائیں, وہ ضروری ہے, اس پہ کام نہیں ہو رہا, وہ اس پہ کام نہیں ہوا. ان تینوں کو لے جاؤں میں, بالکل آپ لے پاکستان لے جاؤں, اردو پہ کام کرواتے تھوڑا. اچھا مجھے تیاری جانے کی ابھی اچھا چلے, میں کوشش کریں آپ اپنے ہسبینڈ کو کہیں سفیر صاحب کو ذرا ویزو شیزوں میں ہیلپ کرا دیں گے. اچھا ڈاکٹر صاحبہ یہ بتائیے. نہیں میں وہ ڈھونڈ رہی تھی ابھی حال ہی میں ایک مجھے معلوم ہے کہ اردو میں سعدی کا ترجمہ ہوا, وہ قصہ کہانیاں اور بے حد خوبصورت, آپ نے سنا ہوگا, میں وہ ڈھونڈنا چاہتی تھی لیکن آپ نے بڑا اچھا, جی جوائے آف اردو اس کا نام ہے. اور وہ جو ہے وہ جو ینگ لڑکی ہیں وہ آرکیٹیکٹ ہیں ایکچولی, اور وہ ہماری دوست ہیں. جی, اور وہ روس میں رہ کے گئی ہیں. جی ہماری دوستی ہے ان سے. وہ روس میں رہ کے گئی ہیں اور وہ بہت ایڈونچرس ہیں کہ انہوں نے یہ اپنے اوپر یہ ذمہ داری ڈالی کہ وہ یہ اس کو پروموٹ کریں. ان کا وہ شروع ہوئی ایک چھوٹے سے فیس بک گروپ کے تھرو, اور اب انہوں نے کافی محنت کر کے تو یہ گلستان سعدی جو ہے اس کو انہوں نے زرمینہ نے کیے ہیں, اور وہ بڑی اچھی ہے. مگر اگین وہ ایک اٹیمپٹ ہے کہ آپ اس کو لے کے آئیں مین اسٹریم کے اندر کہ لوگ پڑھ سکیں. یہ والی جی ابھی پبلش ہوئی ہے جی, گلستان سعدی. اور اس کی جو بڑی امپورٹنٹ بات ہے اس میں یہ ہے کہ اس میں جتنی بھی اندر السٹریشنز ہیں وہ ایک پاکستان کے بہت فیمس خطاطی کے آرٹسٹ ہیں, شاہ عبداللہ عالمی, انہوں نے یہ السٹریشن کی ہے اس کتاب. ویری نائس. تو جب وہ تیار ہو رہی تھی تب ہمارا اچھا آپ سے گفتگو رہی تو چلیں اس کو کہتے ہیں ایک کاپی تو لیتے ہیں نا پھر اس کو, تاکہ ہم پڑھ سکیں کہ یہ کیا. پھر مجھے بتاتے میں اتنی خوش ہوئی تھی کہ اس طرح کی باتیں. ہم نے اتنی بات کی ہے غالب اور فیض صاحب کی, کچھ اشعار تو ذرا سنائیے فیض صاحب کی, کسی بھی نظم کے جو بھی آپ کے فیوریٹ ہیں. میں شادی میں عام طور پر جب مجھے اس طرح کی فرمائش کرتے ہیں تو میں اگر فیض صاحب کی بات ہو, خیر غالب کی بات الگ ہے, میں کوئی بھی مطلب غزل سنائے جائے الگ بات ہے, لیکن میں فیض صاحب کی جب کوئی کلام سنانا مجھ سے کہتے ہیں کہ کچھ سنا, تو میں عام طور پر وہی اشعار, وہی نظمیں اور غزلیں سناتی ہوں جو انہوں نے روس میں لکھی. کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ فیض صاحب کا ایک بہترین حصہ یہ روس میں تخلیق ہوا تھا. میں نے ان سے پوچھا بھی تھا, میں نے کہا تھا کہ فیض صاحب دیکھیے مجھے لگتا ہے کہ آپ کے بہترین نظمیں جو آپ نے لکھی, گستاخی معاف کیجیے, ہماری کوئی 17 سال کی ملاقات تھی تو وہ مجھے بیٹی سمجھتے تھے کیونکہ میں سلیمہ کی ہم عمر ہوں, تو اس لیے ہمارے کچھ اس طرح کے باتیں میں ہمت کرتی تھی اس طرح بات کرنے کی. تو میں نے کہا فیض صاحب میں نے سنا بھی اور مجھے بھی لگتا ہے کہ بہترین کلام جو آپ نے لکھا, کچھ تو جیل میں بیٹھ کے لکھے اور ماسکو میں بیٹھ کے لکھے. ماسکو کا اتنا اثر تھا ان کی شاعری پہ. تو میں نے کہا تو انہوں نے کہا بالکل صحیح, اور اس میں کوئی مذاق کی بات نہیں ہے, کیونکہ ماسکو میں جیل میں میں بالکل بند تھا, اکیلا تھا, اور میں تھا, میرا قلم تھا, میرے خیالات تھے. ماسکو میں 2-4 لوگ ہیں جو ملنے آتے ہیں, بس واقعی میرا ہی وقت ہے, تو مجھے بالکل اسی طرح کا, لیکن جیل سے بڑھ کر یہ ماحول یہاں جو تھا دوستانہ پیار بھرا ماحول, وہ بھی میرا مددگار ہوتا تھا.
تو اس طرح میں سمجھتی ہوں کہ فیض صاحب نے جو کہا تھا تو اچھا آپ بتا رہی تھیں وہ جو ان کے ہاتھ کے لکھے کچھ اسکرپٹس تھے وہ آپ نے دے دیے ہیں کہیں؟ میں نے سلیمہ منیزہ کو دیے. میں لاہور گئی تھی تو وہ فیض گھر تھا نا, اب میرے خیال میں ان کے اس میں میرے پاس کچھ بہت جو سب سے عزیز خطوط سب سے عزیز میں اس کو کہتے کاپی کر کے ان کو دیے, لیکن زیادہ تر اصل ہی دیے تھے. میں 2-4 چیزیں رکھی تھی جو بس ایسے سینے سے لگا کے رکھتی ہوں. انہی کے کسی بھی کلام کے کچھ اشعار ہو جائیں. یہ بھی انتخاب کرنا بھی مشکل ہے کیونکہ جو میرے سب کے قریب. اچھا اوکے, یہ بھی پھر تو مشکل ہی ہوگا. کیا ہے, یہ بہت خوبصورت ہے, مجھے بہت اچھا لگتا ہے. رنگ ہے دل کے میرے, بہت مشہور نظم ہے. تم نہ آئے تھے تو ہر چیز وہی تھی کہ جو ہے, آسمان حد نظر, راہ گزر, شیشے میں اور اب شیشے میں راہ گزر. رنگ فلک, رنگ ہے دل کے میرے, خون جگر ہونے تک. چمپئی رنگ کبھی راحت دلدار کا رنگ, سرمئی رنگ جو ہے ساعت بیزار کا رنگ. زرد پتوں کا خاص و خاک کا نام, سرخ پھولوں کا دہکتے ہوئے چمن کا رنگ, زہر کا رنگ, لہو رنگ, شب تار کا رنگ. آسمان راہ گزار شیشے میں, کوئی بھیگا ہوا دامن, کوئی دکھتا ہوا رگ, کوئی ہر لہجہ بدلتا ہوا آئینہ ہے. اب تو آئے ہو تو ٹھہرو کہ کوئی رنگ, کوئی رت, کوئی شے ایک جگہ پہ ٹھہرے. پھر سے ایک بار ہر ایک چیز وہی ہو کہ جو ہے. یہ ذرا دوبارہ سنائیں. اب جو آئے ہو, رگ گزار شیشے میں. یہ ذرا دوبارہ یہاں سے. اب جو آئے ہو تو ٹھہرو کہ کوئی رنگ, کوئی رت, کوئی شے ایک جگہ پہ ٹھہرے. پھر سے ایک بار ہر ایک چیز وہی ہو کہ جو ہے. آسمان حد نظر, راہ گزر, شیشے میں. آپ کو یاد ہے نوجوان شاعر پاکستانی آئے تھے ہمارے پروگرام میں, یہ ایسا پروگرام بھی تھا. اقبال پر پروگرام, فیض پر, غالب پر ہم نہیں کر پائے. جی پھر میرے خیال میں وہی منٹو پر جی, غالب پر نہیں ہو پایا. خیال تھا کہ ہم کریں گے, ہم ایسے کریں گے, ویسے کریں گے, لیکن پھر گاڑی رک گئی, کیا انجن ختم ہو گیا. پھر بھی انشاءاللہ دوبارہ آپ اس کو شروع کریں. ہو سکتا ہاں چلے اور ان کی تعریف ہو سکتا وہ کچھ کریں گے, کیونکہ آئیڈیا تو بہت اچھا تھا. اور دراصل ہم زیادہ تر پروگرام ہم کرتے تھے. It was called Lenin's Library. Now it is the State Library of Russia. اور ان کا الگ ہال ہے, بلڈنگ ہے مشرقی زبانوں کا, مشرقی لٹریچر کا. وہاں بہت اچھی جگہ ہے اور ہم وہاں یہ پروگرام عام طور سے منظم کیا کرتے تھے. لیکن ایک پروگرام ندمل جی آپ کو ضرور یاد ہوگی, فیس پر 2 روزہ فیسٹیول ہم نے کروایا. اچھا پورا فیسٹیول ہوا 2 روزہ. کون آئے تھے؟ افتخار عارف تشریف لائے, کیشور جی, پھر بہت سارے زاہدہ ہینا آئی تھی, پھر سلیمہ منیزہ بے شک. ٹھیک ہے. اور یہ دراصل ریڈیو اور انسٹیٹیوٹ جہاں لدمیلا کام کرتے ہیں, یہ ہمارے اورینٹل انسٹیٹیوٹ آف اکیڈمی Academy of Science of Russia, we called it Ivan anywhere, مل کر یہ پروگرام بہت اچھا. میں کہنا چاہوں کہ سب سے پہلے آپ کا بہت شکریہ, اور پاکستانی سفارت خانے کے افسران
میں بہت شکر گزار ہوں اس ملاقات کے لیے، اور میں سب پاکستانیوں کو سلام کہتی ہوں، اور میں بہت بہت خوش، اور مجھے بڑی امید ہے کہ اردو زبان آگے ترقی کرے گی، اور اردو زبان سے ہمارے جو ماسکو میں لوگ متعلق ہے ان کی تعداد زیادہ بڑھ جائے گی۔ ان خواتین سے میری یہاں پر آ کے ملاقات ہوئی کچھ ہفتے پہلے ہی، اور میں ان سے اتنی متاثر ہوئی ہوں، ان کی جو کمٹمنٹ ہے اردو زبان سے، اور ان کی جو دسترس ہے زبان کے اوپر، کہ وہ ہمیں جو ہے شرمندہ کرتا ہے کہ زبان ہماری ہے، لیکن اس پہ جو دسترس ہے، اس پہ جو ریسرچ ہے، وہ ان کی بہت زیادہ ہے ہم سے، اور ایک فرق طریقے سے بہت خوشی بھی ہوئی ہے کہ ہماری زبان کے ساتھ اتنا لگاؤ ہے ان کو، اور یہ ایک ڈائریکشن ہے ہمارے لیے کہ ہم اپنے جو لوگوں کے درمیان جو تعلقات ہیں ان کو بڑھائیں، کیونکہ بہت سے سالوں کے لیے ہم نے ہمارے جو ینگ لوگ ہیں ان کے دماغ میں شاید روس کی جو تصویر کھینچی گئی ہے وہ ایک بہت ویسٹرن سٹائل سے کھینچی گئی ہے، تو ان کو معلوم نہیں ہے کہ یہاں پر کیا خزانے موجود ہیں، ہسٹوریکلی جو ہیں خزانے کیا ہیں، اور لوگ کتنے وارم ہیں۔ جو لوگوں کی وارمتھ ہے نا وہ بہت زیادہ ہے، اور وہ ابھی ریسنٹلی پچھلے ہفتے 250 پاکستانی ینگ بچے جو ہیں وہ سوچی آئے ہیں، اور میرے خیال سے جب وہ واپس جائیں گے، وہ 250 جو ہیں وہ کہتے ہیں 6 ڈگریز تک آپ کمیونیکیٹ کرتے ہیں، تو وہ جو 250 بچے ہیں وہ جا کے جب لوگوں کو بتائیں گے کہ روس میں کتنا خلوص انہوں نے دیکھا ہے اور کتنی پروگریس دیکھی ہے، تو میرے خیال سے سلولی بٹ شورلی وہ جو امپریشن ہے وہ بدلے گا، اور زیادہ لوگ مائل ہوں گے روس کی طرف آنے کے لیے انشاءاللہ۔ میں اپنا میسج اگر میں مختصر کر دوں تو سب کا شکریہ ادا کرنے کے علاوہ جو بے شک ضروری ہے، جیسے کہ ناتالیہ نے کہا، میں یہ کہنا چاہوں گی جو لوگ ابھی سن رہے ہوں گے یہ پروگرام، پاکستان کے اردو والے جن کو اردو آتے ہے یا آئے گی ضرور، بھائی دوستو آپ نہیں بھی آتی وہ یہ دیکھنے کے بعد سیکھیں گے انشاءاللہ۔ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ زبان یہ نہ صرف زبان ہے، یہ تہذیب کا خزانہ ہے، اور آخر میں نعرہ لگا دوں، اردو سے پیار کرو، اپنے ملک سے پیار کرو، روس سے پیار کرو، روس پاکستانی دوستی زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ آپ چاروں کا کہ آپ نے ٹائم دیا پروگرام کے لیے، اور اس پروگرام کا خاص طور سے فیڈ بیک ضرور اس کا مجھے انتظار رہے گا۔ اردو پہ جتنی بات ہوئی ہے، اور خاص طور سے جب ہم اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں جو کہ بالکل ہی اردو سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں، سو ہوپفلی آج کا پروگرام جو ہے ذریعہ بنے گا تمام ان لوگوں کے لیے کہ اپنی قومی زبان، اپنی زبان کو مت چھوڑیں، اس کو پکڑ کے رکھیں، اور اس کے ترویج کے لیے جتنا ممکن ہو سکے کام کریں۔ مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔